अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अवैस रब्बानी साहब 26 नवंबर को लेकर अपनी हर एक वीडियो में चीख रहे हैं। जैसा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का कहना है कि इनकी चीखें निकलनी चाहिए। मुझे तो ये लग रहा है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने अवैस रब्बानी साहब को बददुआ दे दी और 26 नवंबर के बाद अवैस रब्बानी साहब को गहरी चोट लगी है, जिसकी वजह से अवैस रब्बानी साहब अपनी हर एक वीडियो में 26 नवंबर का रोना रो रहे हैं। तो मेरे दोस्तों, 26 नवंबर का जो मामला था वो ख़त्म हो गया, रात गई सो बात गई। तो अवैस रब्बानी साहब अपने हर मामले में, हर वीडियो में बार बार 26 नवंबर को लेकर और अपने महबूब यानी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को बार बार वो कह रहे हैं कि बुज़दिल हैं और नहीं बैठ सके। वो अवैस रब्बानी साहब का ये कहना है कि मेरे महबूब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ये काम ना कर सके जो काम पीर हक खतीब शुभ वाली सरकार ने कर दिखाया। यानी 14 फरवरी को जब सैयद इकराल हसन उनके पास गए तो उन्होंने सामना किया और इंजीनियर साहब 26 नवंबर को सामना ना कर सके। जी पहले आप वीडियो देखें अवैस रब्बानी साहब का क्या कहना है इंजीनियर साहब के बारे में। पीर हक खतीब हुसैन सरकार और सैयद इकराल हसन की ये साथ बैठना मेरा काम इतना ही था और अल्हम्दुलिल्लाह ये काम हो गया। ये सेम काम 26 नवंबर को हो सकता था, मनाजरा बढ़ गया जी। साथ आके बैठ जाते, दिल को तसल्ली होती कि जी एक इंसान बहादुर है, सामना कर सकता है। मगर वो इंसान सिर्फ प्रोपेगेंडा ही कर सकते। तो कैमरे और कमरे की सरकार, मेरी जान सरकार प्रोपेगेंडा कर रही है और मासूम बच्चों को अब तक बेवकूफ बना रखा है। वो अब तक कहते हैं जी बड़ा बहादुर है। यकीन माने मेरे अखलाक मुझे इजाजत देते, मैं लानत देता उनको। ये बहादुरी है और ये तुम्हारा लीडर है। हाय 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 कितने ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁੱਟਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਜਸਟੀਫਾਈ ਨੇ ਬਸ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਕੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਬੋਤਲ ਰੱਖੋ ਇੱਕ ਚਿਪਸਾਂ ਦਾ ਪੈਕਟ ਇੰਜੋਏ ਕਰੋ ਚੀਖਾਂ चिप्स खाओ फिर पियो फिर और खत्म हो जाए फिर रख लो चीखा एंजॉय करो ना दिया मैं तो बोतलें नहीं पीता मैं सादा पानी का गिलास हाथ रख के ना और घर के बने हुए चिप्स खाते हुए तुम्हारी चीखें एंजॉय करता हूं। अवैस रब्बानी साहब का ये कहना है कि जो 14 फरवरी को जो डेट फिक्स की थी, वो जो मामला हुआ था, तो उसमें मैंने अपने आप को इसलिए आगे नहीं किया कि लोग ये समझेंगे कि ये शोहरत के लिए, ये व्यूज़ के चक्करों में ये सब कुछ कर रहा है। जैसा कि आपको पता है कि 26 नवंबर के हवाले से अवैस रब्बानी साहब के ऊपर उन्होंने ये ब्लेम लगाया था कि अवैस रब्बानी साहब अपने व्यूज़ के चक्करों में ये सब कुछ कर रही हैं। अवैस रब्बानी साहब का ये कहना था कि मेरा काम ये था कि दोनों पार्टियों को आमने सामने लाना, अगर कोई नहीं मानता तो इसमें मेरा कसूर नहीं, हम उसको मजबूर नहीं कर सकते। मेरे महबूब जो इंजीनियर साहब हैं वो सामने ही नहीं आए। तो अवैस रब्बानी साहब का ये कहना है कि हक खतीब शुभ वाली सरकार अगर जाहिल है, कुछ भी है, वो उसने दलेरी का मुजाहरा किया और सैयद इकराल हसन के साथ बैठा है। अवैस रब्बानी साहब ने इंजीनियर साहब के खिलाफ बहुत सी बातें की, जिसमें उनका ये कहना है कि इंजीनियर जो है वो एक बच्चा है। अवैस रब्बानी साहब का ये कहना है कि जो इंजीनियर है वो मासूम बच्चों को बेवकूफ़ बना रहा है। यानी जो उनके आइडियस इंजीनियर साहब को सुनते हैं, इंजीनियर साहब का अभी तजर्बा ही नहीं है, वो किसी भी मुस्तनद आलम के साथ बैठ नहीं सकते। यहाँ पर मैं कहता जाऊँ कि अवैस रब्बानी साहब, आप जो मुस्तनद आलमों के साथ बैठते हैं या उनको एक साथ बिठाते हैं, तो क्या कोई रिज़ल्ट सामने आया है या इनके जितने भी मुनाजरे हुए हैं भी किसी रिज़ल्ट तक पहुँचा है? तमाम लोग जितने भी हैं मुनाजरे वाले, वो गाली गलौज और बुरे लफ्ज़ों से एक दूसरे को पकार कर उठ जाते हैं। कोई भी अपना अकीदा या मसलक नहीं छोड़ता। आप कैसे कह सकते हैं कि इंजीनियर साहब किसी आलम के साथ बैठेंगे तो ये रिज़ल्ट, कोई नई चीज़ जो है वो सामने लोगों की आएगी? ऐसा कुछ भी नहीं होना, सिर्फ़ और सिर्फ बदजुबानी, गाली गलोच, ये सब भी होना है। जिस मामले को अवैस रब्बानी साहब कंपेयर कर रहे हैं 26 नवंबर के दिन को, वो मामला ही अलग है, क्योंकि इंजीनियर साहब ने अपने दलाइल जो हैं वो आवाम की अदालत में रखे हैं। आवाम को पता चल जाएगा कि किसकी बात ठीक है और किसकी गलत है। तुमसे अच्छा लाख गुना अच्छा पीर हक खतीब हुसैन सरकार है, चाहे तुम उनको जाली आमिल बोलो, धोखेबाज बोलो, सब हो सकता है। मैं मानता हूं, हर बात मानने को तैयार हूं। और तुमसे लाख गुना अच्छा सैयद इकराल हसन है, तुम तो आलिम बनते हो। एक एंकर पर्सन तुमसे लाख गुना अच्छा कि वो बहादुर है। वो किसी से नहीं कहता कि लिखवा के लाना, और अगर वो वीडियो बनवा के भी ले आए तो बोले जी पुलिस वालों को आगे भेज दिया, हमसे मुबाहिसा नहीं, मुनाजरा नहीं होगा। ये मेरे दिल के जज्बात है। खुदा की कसम, मैंने उनको एक और मौका दिया था कि 26 नवंबर को अपनी अखलाकी जुर्रत को साबित कर लेते ना, तो मैं माफीनामा रिकॉर्ड कराता जी, मेरा कसूर है, मैं सारा कुछ अपने आप पे ले लेता। अगर मेरा महबूब, खैर कोई बात नहीं, बच्चा ही है ना, अभी जवान, ज़ाहिर एक उम्र है उनकी, तजुर्बा आएगा। अफसोस मैं कर रहा हूं और मैं फिर से कह रहा हूं, मेरी बात का बुरा ना मानिएगा, मेरे दिल के ये वो दुख हैं। 14 फरवरी को जो मामला हुआ उसमें सैयद इकराल हसन साहब को बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इकराल हसन से और उनकी टीम से मोबाइल और कैमरे वगैरह भी छीन लिए गए और उनके साथ बहुत ही बदतमीज़ी के साथ पेश आया गया और भी बहुत सी उनको बातें की गई। 14 फरवरी को जब सैयद इकराल हसन और पीर हक खतीब शुभ वाली सरकार का जब आमना सामना हुआ, उस जाहिली पीर शुभ वाली सरकार का ये कहना था कि अगर मैं अपनी करामत जो है वो ना दिखा सकूं तो यहाँ पर मेरा गला उतार दें। दोस्तों, मैं यहाँ पर बताता चल रहा, पीर हक खतीब को एक्सपोज किया गया है। सैयद इकराल हसन ने एक वीडियो बनाई थी जिसमें उन्होंने
ایک بندے کی آنکھوں سے زنجیر نکالی تھی اور بلٹس اور کیل وغیرہ بھی اس کے منہ سے نکالے تھے. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ کوئی کرامت نہیں ہے، یہ ایک ٹرک ہے جس کو بندہ سیکھ کے ہر بندہ یہ کر سکتا ہے، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. تو اسی طرح جو اس کے ساتھ اندھی عقیدت رکھتے ہیں پیر حق خطیب سے، انہوں نے سید اقرار حسن کے ساتھ بہت ہی بدتمیزی کی، بہت ہی برا بیہیویئر کیا، کیونکہ اندھی عقیدت جو اپنے بزرگ یا بابے سے رکھتا ہے تو اس کے خلاف وہ کوئی بھی بات سننا نہیں چاہتا. میرے دوستوں، آپ کو پتہ ہوگا کہ ایسے جو جہلی پیر ہوتے ہیں وہ صرف اور صرف اپنے مریدین یا عوام کے بھروسے پر ہوتے ہیں. ہم نے ان کو پروٹوکول دیا ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ بہت ہی اپنے آپ کو پروموٹ کرتے ہیں اور اپنے آپ کو بڑا آدمی سمجھتے ہیں. اگر عوام اور یہ اندھی عقیدت رکھنے والے لوگ ان کے ساتھ اتنی محبت نہ کریں، ان کے ساتھ اندھی عقیدت نہ رکھیں، تو یہ بزرگ یا بابے جو جہلی ہیں ان کی کیا اوقات ہے کہ اتنے ہی اپنے آپ کو ہائی لائٹ کریں. جہلی پیروں کی کیا مجال ہے کہ یہ دوسرے آدمیوں کے سامنے بول سکیں یا بات کر سکیں. تو اسی طرح وہ جتنی بھی باتیں کر رہا تھا وہ جہلی پیر شب علی سرکار، وہ صرف اور صرف اپنے مریدین اور جو ان کے فالور تھے ان کے سامنے کر رہا تھا، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میرے مرید مجھے بچا لیں گے. ویڈیو میں اویس ربانی صاحب یہ بتا رہے تھے، 14 فروری کو ڈسکس کر رہے تھے، تو اس ویڈیو میں بھی اویس ربانی صاحب نے بہت ہی جذباتی ہو کر یعنی انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے اوپر پرسنلی اٹیک کیا، ان کے اوپر باتیں کی اور کیا کچھ کہا ان کو. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ اویس ربانی صاحب کا کوئی ذاتی معاملہ ہے انجینئر صاحب سے، جس کی وجہ سے وہ بار بار 26 نومبر کو ڈسکس کر رہے ہیں. حالانکہ ایک معاملہ جو تھا وہ بالکل ختم ہو گیا، بار بار اویس ربانی کا اس دن کو ڈسکس کرنا، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ واللہ عالم اویس ربانی صاحب جانتے ہیں اور اللہ ہی جانتا ہے. بار بار 26 نومبر کو ڈسکس کر رہے ہیں. اسی طرح میرے دوستوں، آپ کو پتہ ہوگا کہ علماء کو اگر کوئی بھی کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہے، اس کو بندہ کہے کہ آپ اس علماء کے ساتھ بیٹھو یا ڈیبیٹ کرو، تو اس کا رزلٹ یہی نکلے گا، گالی گلوچ اور بد زبانی، بس اس کے علاوہ اور کچھ نہیں سامنے آئے گا. کیونکہ بہت سے علماء پچھلے مناظرے آپ دیکھ سکتے ہیں، مفتی حنیف قریشی اور دیگر جتنے بھی مکاتب فکر کے مناظرے ہوئے ہیں، کسی نے بھی اپنا مسلک نہیں چھوڑا. بندہ ہر عالم اپنی ضد پر قائم رہتا ہے. تو میرے دوستوں، یہ سوشل میڈیا جو ہے اس کے اوپر ایسا ہی ہوتا ہے، ایک معاملے کو پکڑ کے اس کو گھسیٹ کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا جاتا ہے. اسی طرح اویس ربانی صاحب بھی ایسا کر رہے ہیں کہ ایک بات کو 26 نومبر کو لے کر اتنا انہوں نے گھسیٹا ہوا ہے، ہر ویڈیو میں، ہر معاملے میں 26 نومبر. دوستوں، یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر کسی کے ساتھ آپ کا اختلاف ہے، آپ کا رائٹ آپ کر سکتے ہیں، لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں آپ اختلافات کے باوجود آپ کا تعصبانہ ذہن بن جائے اور ایک مسلمان بھائی کے لیے آپ بد زبانی پر اتر آئیں یا اس کے بارے میں یا اس کی ذات پر کوئی پرسنل اٹیک کریں. ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے. آج کل کے دور میں آپ نے اگر فیصلہ کروانا ہی ہے یا اپنے آپ کو مشہور کرانا یا ہائی لائٹ کروانا ہے، تو اپنا مسئلہ یا اپنا معاملہ جو ہے وہ عوام کی عدالت میں رکھیں. کیونکہ آج کل کی جو ینگ جنریشن ہے اس کو سب پتہ ہے کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. عوام کو یہ پتہ ہے کہ کون سا بندہ بات ٹھیک کر رہا ہے اور کون سا بندہ بات غلط کر رہا ہے. اسی طرح اس جھنجٹ میں پڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ ایک مسلمان بھائی کو دوسرے مسلمان بھائی جو ہے وہ تکلیف دینا شروع کر دے. تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ اس کی زبان اور ہاتھوں سے مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے، کیونکہ ہم ایک مسلمان ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان سے مسلمان بنایا، لیکن ہم لوگ مسلمان ہو کر، مومن بھائی ہو کر ایک دوسرے کے خلاف اتنی بد زبانی کرتے ہیں یا آپس میں اتنے تعصبانہ ذہن بنے ہوئے ہیں. دوسرا بندہ دیکھتا ہے کہ ان کے درمیان کیا سلسلہ چل رہا ہے جو ایک ہی بات کو یہ گھسیٹ رہے ہیں بار بار. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اپنے آپ کو عاشق رسول کہلوائیں اور کام ہمارے جو ہیں وہ ایک دوسرے کے اوپر بد زبانی، ایک دوسرے کے خلاف باتیں، یہ ہمارے کام ہیں. ہم کیسے دین کا کام کر سکتے ہیں، یہ کیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی یا ان کے اسوہ حسنہ پر چل کر اپنی زندگی گزار سکتے ہیں اور دوسروں کو اس کی تلقین کر سکتے ہیں. تو لہذا اس ویڈیو کے ذریعے میرا تمام مسلمانوں سے یہ میسج ہے کہ ان معاملات میں پڑنا ہی نہیں چاہیے کہ ایک بات کو لے کر آپ کہاں سے کہاں تک پہنچا دو. آپ نے اپنا مدعا یا مسئلہ عوام کی عدالت میں رکھ دیا ہے، بس ٹھیک ہے، عوام ہی ہے، اس کا فیصلہ کر لے گی. جو اس کو ٹھیک لگے گا وہ اپنا لے گی، جو غلط ہوگا اس کو وہ چھوڑ دے گی. کیونکہ عوام میں عقل اور شعور ہے، جس کی وجہ سے وہ ایک مسئلے کو اچھے طریقے سے سمجھ سکتی ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جزاکم اللہ خیر.